हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छी से होंगे। जनाब आज की वीडियो में पहले काम से काम में बात से बात करेंगे। आज की वीडियो में जिस तरह के बहुत से लोगों ने मुझसे ये क्वेश्चन किया कि जनाब गुड्डे को धागा बांधने का चारों तरफ धागा बांधने का तरीका सिखा दे, तो मैंने सोचा चले आज की वीडियो में आपको ये चीज़ सिखाई जाए। और साथ साथ कुछ लोगों ने ये भी सवाल किया कि फर्मे के जरिए से गुड्डा कैसे काटा जाता है, तो मैंने सोचा चले ये भी चीज़ आपको सिखा देते हैं। पहले काम की तरफ चलते हैं, फिर उसके बाद बात की बात करेंगे। देखिए ये आपने पेपर लेना है बड़े साइज़ का, मैंने इसको जॉइंट डाला क्योंकि पेपर बड़े साइज़ का बनता नहीं है। ये वो फर्मा है गत्ते का जिसको फ्रेम कहते हैं। यार इतने आसान काम आप लोग मुझसे पूछते हो। इसको यूँ इस तरीके से रखना है, ऊपर मैं एक किताब रख देता हूँ, इसको रखना है बैलेंस ऊपर ये रख देता हूँ, ऊपर मैं एक ईंट रख देता हूँ ऐसा वेट, इसको ऐसे घुमाना है और सिंपली यूँ कटिंग कर देनी है। ठीक हो गया जी। इसी तरीके से आपने यूं कटिंग कर देनी है जिस शेप का वो बना हुआ है। बस इतना सा काम ले, चीजें आप उठा देंगे, फर्मे को परे करेंगे और ये नीचे आएगा। जनाब बेहतर गुड्डा निकला है। इस तरीके से फर्मे से गुड्डे की कटाई की जाती है। अब असल बात धागा कशी करने के लिए मैंने फिर ये सैंपल गुड्डा ये पहले तैयार किया हुआ है। इसको चारों तरफ धागा फेरने को धागा कशी कहते हैं। ये बहुत ज़रूरी चीज़ होती है क्योंकि गुड्डा जो होता है वो इससे ताकत में आ जाता है। जो गुड्डा दूर जाता है तो फटता नहीं है। बड़ा आसान काम है, कोई इसमें मुश्किल टेक्निकल बात नहीं है। सिर्फ करना आपने ये है कि जब अपने गुड्डे को जोड़ना है, मसलन ये जो स्टिक्स लगे हुए हैं इनको आपने थोड़ा थोड़ा सा 1-1 सेंटीमीटर जो है ना आपने इनको बड़ा रखना है। यानी कि पेपर से ये देखें 1 सेंटीमीटर निकला हुआ है, ये साइड से भी देखें निकला हुआ है। ठीक है, तो बड़े कर देते हैं, इसको नीचे रख देते हैं। ये आपका गुड्डा जाना। धागा करने के लिए आपने धागा लेना। ठीक है, इसको मैं खोल लेता हूँ, कहीं से भी शुरू कर लें। फर्ज करें मैं इसको यहाँ से शुरू करता हूँ, यहाँ पे लेकर मैं इसको बांधूंगा। ठीक है जी, इसको आपने यहाँ पे ले जाना, ज़्यादा टाइट नहीं करना, लूज ही रखना तकरीबन नीचे की तरफ से। ठीक है, यूँ ले जाना है। इसको मैं ले जा के यहाँ पे इस तरीके से कस लूँगा, उसके बाद फिर मैं इधर आ जाऊँगा। ठीक है जी, सेम तरीके से ज़रा ढीला रखना है, इसको कसना नहीं है। यहाँ से फिर मैं ऊपर चला जाऊँगा। ऊपर आपने ज़रा इसको लूज रखना है क्योंकि ये देखें ना शेप में आना होता है, इस तरीके से लूज रखना है। यूँ करूँगा और फिर मैं वापस इसको इस तरह लूज करता हुआ यहाँ पे आ जाऊंगा और इसको मैं यूं गिरा लगा दूंगा। इसको ऐसे आपने काट लेना है एक्स्ट्रा को। सारे काम बड़े आसान होते हैं यार। उसके बाद ये आपने धागा लेना है। ठीक है जी, ये देखें, ये नजर आ रहा है जी, कितना क्लियर नजर आ रहा है? आ रहा है बिल्कुल। आपने ग्लू लेनी है, यूँ हम पेपर को ग्लू लगाएंगे। जिस किस्म की मर्जी आप ग्लू यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जनाब यूँ अपने पेपर लेना है, इसका एक एंड सील कर देना है। इसको पोजीशन में करके आपने इसका दूसरा एंड भी सील कर देना है। ये दोनों एंड आपने सील करने के बाद इसको यूँ आहिस्ता आहिस्ता आपने उस शेप में फोल्ड कर देना। इतना सा काम है जी। ये देखिए उसी शेप में फोल्ड। अब यहाँ पे बड़ी मजे की चीज़ आज आपको नई चीज़ बताने जा रहा हूँ। कोई भी प्लास्टिक का शॉपर सफाई लाने के लिए बड़ा आसान काम है। इसको यूँ आप फेर दें और ये देखें जी, ये धागा हो गया। उसके बाद इसी तरीके से आपने दूसरी साइड बना लेनी है। अब ऊपर वाली साइड थोड़ी सी टेक्निकल है, उसका मैं आपको तरीका बताऊँगा। उसका तरीका ये है कि गुड्डा बनाते हुए आपने यहाँ पे इस तरीके से ये कट देना होता है। ये कट होता है, आप यूँ धागा लेते हैं, ग्लू लेते हैं, इसको लगाते हैं, धागे को पकड़ के आप पहले उस कट वाले हिस्से को जोड़ना है आपने, ताकि धागा बीच में पकड़ा जाए। ठीक है जी, यूँ पकड़ा गया, यहाँ से धागा आज़ाद है।
یہ اس لیے کہ جب گڈا کنی کھاتا ہے تو ہم یہاں پہ ڈور سے یا پیپر سے یا کسی چیز سے ویٹ باندھ کے گڈے کو بیلنس کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ اتنا سا کام ہے. اس کے بعد یہ حصہ ہے, آپ نے یوں گلو لینا ہے, یوں گلو لگایا اور وہی بات فیس کو جوڑا, نیچے سے ٹیل کو جوڑا اور سینٹر خود بخود ہی اس طریقے سے ہو جائے گا. یہ دیکھیں جی, ایسے ایسے میں ہلکا سا کروں گا اس کو اور اس کے بعد میں اوپر شوکر پھیر دوں گا. دیکھیں اتنا سا کام. باقی یہاں پہ وہ چیپیاں وغیرہ لگ جائیں گی, صفائی آ جائے گی, یہاں پہ بھی چیپی لگ جائے گی. دیکھیں جی اتنا سا کام ہے. اسی طریقے سے آپ اس سائڈ کو بھی کر سکتے ہیں اور اس سائڈ کو بھی کر سکتے ہیں. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے گڈے میں مضبوطی آ جائے گی اور گڈا آپ کا پھٹے گا نہیں. ٹھیک ہے, یہ دھاگا کشی کرنے کا طریقہ ہے. مجھ سے بہت سے لوگ پوچھے, میں نے سوچا اس پہ ویڈیو بنا دوں. اب ویڈیو میں دوسرے حصے میں نے کہا تھا کہ کچھ لوگ اگر کامنٹس لائک کریں گے تو ان کے نام لیے جائیں گے. تو جناب آج کی جو فیمس ہستیاں جو آج ستارے بننے لگے ہیں, جو چمکنے لگے ہیں, ان میں سب سے نمبر 1 پہ علی حسن صاحب ہیں. چمک گئے ہو یار, ڈڈی ڈالو تھوڑی سی. دوسرے نمبر پہ عبداللہ شیخ صاحب ہیں. تیسرے نمبر پہ کامران سعید صاحب ہیں. ہونٹوں پہ آ گیا جی نام, واہ واہ کیا گانا سنایا ہے. آصف بھائی آپ تو استاد ہیں جی, آپ تو ہمارے بڑے بھائی ہیں, اس لیے آپ کا نام تو لینا ہی لینا ہے. آشیش جناب, آپ نے کوشچن کیا, بڑا ضروری کوشچن آپ نے بڑے عرصے پہلے کیا تھا. یہ دیکھیں اس کو جوائنٹ کہتے ہیں. آپ نے جوائنٹ کے بارے میں پوچھا ہے کہ یہ جوائنٹ کا پتنگ میں کیا رول ہوتا ہے. اس کا بڑا ضروری رول ہوتا ہے جوائنٹ کا. اس کا رول یہ ہوتا ہے کہ اس کا جو علاقہ ہوتا ہے, یعنی کہ اس کے ارد گرد کا ایریا, وہ کافی ہارڈ ہوتا ہے, کافی سخت ہارڈ. اور اس کو ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں لفتا نہیں ہے. لفنے سے مراد یہ ہے کہ یہ سٹریس نہیں زیادہ لیتا, لچک نہیں لیتا, یا اپنی سسٹینیبلٹی کو قائم رکھتا ہے, سسٹین رہتا ہے, اپنے آپ کو سسٹین رکھتا ہے. اس لیے اس کو پتنگ یا گڈے کی اس پوائنٹ پہ رکھنے کی کوشش کی جاتی ہے جہاں پہ ایکسٹرا پریشر پڑتا ہے, تاکہ گڈا یا پتنگ اس پریشر کو لے کے اور واپس اس پوزیشن میں آ جائے, یعنی کہ لانگ لاسٹنگ ہو جائے. یہ بڑی ٹیکنیکل بات ہے. میں نے اس لیے اس کو پہلے ایکسپلین نہیں کیا کیونکہ میں نے سوچا تھا جب تیلی بنائیں گے تب میں اس بات کو آپ تک پہنچاؤں گا, لیکن چونکہ آپ نے بار بار پوچھا ہے اس لیے میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو اصل میکر ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اس کو یوز کیسے کرنا. کچھ لوگ اس کو سینٹر میں یوز کرتے ہیں تاکہ گڈا سینٹر سے کبھی ٹوٹے نہ یا فوت نہ ہو, یا اس کی ڈیوریبلٹی میں اضافہ ہو جائے. کچھ لوگ یہ جو پوائنٹ ہوتا ہے نا, یہ پوائنٹ جہاں سے پیپر سے گڈا جڑا ہوا ہوتا ہے, دس از دی پوائنٹ, دس از دی کور پوائنٹ. یہاں پہ سب سے زیادہ اسٹرینتھ ہوتی ہے, ہوا کا پریشر سب سے زیادہ. جن میکر استاد نے وہ گڈا بنایا ہے انہوں نے ان جوائنٹس کو یہاں پہ رکھا ہے تاکہ یہاں سے اسٹک ٹوٹے نہ, یہاں سے بینڈ نہ ہو اور گڈا دور جا کے بھی پرفارمنس دے سکے. آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. دیکھنے کے لیے شکریہ. اللہ حافظ.